बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हम वादी कुदैद में हैं और ये मक्का मुकरमा से तकरीबन 150 किलोमीटर 161 किलोमीटर मदीना मुनव्वरा के रोड पे वाक़े है और यहाँ से मदीना मुनव्वरा का सफ़र भी तकरीबन 300 किलोमीटर से कुछ ज़ायद है। और ये जो वादी है इसमें वो मारूफ हदीस जो आम तौर पे खुतबा हजरात से आपने सुनी होगी, जिसके मुतअद्दिद तुरुक हैं, जो मजमूई तौर पे दर्जे हसन को पहुँचती है। तो उसमें जो वाक़या पेश आया, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हिजरत के सफ़र में यहाँ से गुजरे और ये वो रास्ता है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिजरत के सफ़र का रास्ता है। और इस मकाम पे जहाँ हम मौजूद हैं, ये वो जगह है जहाँ उम्मे माबद का खैमा था। तो जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर तशरीफ़ लाए और साथ खलीफा बिला फासिल बित्तहकीक सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपके साथ थे। तो यहाँ उम्मे माबद का खैमा था। तो हजरत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरादा किया कि कोई चीज गोश्त मिले या पानी या दूध, कोई चीज मिले ताकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको तनावुल फरमा सकें। तो हजरत सिद्दीक ने जहाँ बूढ़ी उम्मे माबद, जिसका अहदीस और रिवायात में तज़किरा है अजूजुन कबीरा, जो बहुत बड़ी बूढ़ी थी, तो जब हजरत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उससे दरियाफ्त किया कि अम्मा जी यहाँ कोई खाने पीने की चीज, तो उन्होंने कहा बेटा खाने पीने की तो कोई चीज नहीं। तो हजरत नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर पड़ी एक कमजोर सी बकरी, लागिर बकरी पर। तो पूछा गया कि ये बकरी, ये जो आपके खैमा में है, इसके बारे में क्या ख्याल है। तो उम्मे माबद ने अर्ज की कि ये वो बकरी है कि जिसके करीब न कभी कोई नर गया और ना ये छेड़ के साथ बाहर जा सकती है। ये अपनी कमजोरी की वजह से जहाँ पड़ी हुई है, तो ये दूसरी बकरियों के साथ चरने भी नहीं जा सकती और कोई नर भी इसके करीब नहीं गया। ये बिल्कुल ही फारिग बकरी है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये बकरी अगर आप हमें चंद साआत के लिए थोड़ा सा वक्त दे दें। तो उम्मे माबद हैरान हुई और ताज्जुब से कहा कि आप इस बकरी को क्या करेंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो बकरी चंद साआत के लिए, थोड़ी देर के लिए आरियतन ली और अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बकरी के सर और पीठ पे हाथ फेरा। और हदीस में है दुआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ मांगी। और यहाँ पर ये बात ज़हन में रख लेना कि मोजज़ा की हकीकत भी यही होती है। आजकल मोजज़ा के मुताल्लिक 3 नजरियात हैं। बाज वो लोग हैं जो मोजज़ात के मुतलकन मुनकर हैं और जब मोजज़ात की बात आती है तो वो कह देते हैं जो हो ही नहीं सकता, जैसे मुनकरीन हदीस हैं और इस तरह के लिबरल रोशन ख्याल तबका। और दूसरी तरफ वो लोग हैं जो मोजज़ा को नबी का तसर्रुफ और इख्तियार मानते हैं। तो ये रास्ता भी शिरक का रास्ता है। जो अहलुस सुन्नत वल जमात का नजरिया और अकीदा है कि मोजज़ात बरहक हैं, लेकिन मोजज़ात में तसर्रुफ सिर्फ रब्बुल आलमीन का है, पैगंबर का इख्तियार नहीं होता, पैगंबर का तसर्रुफ नहीं होता। इसी तरह करामात भी बरहक हैं, लेकिन करामात में भी वली का तसर्रुफ नहीं है। फ़िअलुल्लाह ताला खालिसतन, मोजज़ा हो करामत हो,
اس میں تصرف صرف اللہ کا ہوتا ہے، کیونکہ معجزہ بھی خرق عادت ہے، کرامت بھی خرق عادت ہے، اور خرق عادت میں اسباب نہیں ہوتے، اور مافوق الاسباب تصرف کرنا یہ صرف رب العالمین کا خاصہ ہے۔ کسی مخلوق، کسی نبی ولی کو معجزے پر متصرف ماننا تو یہ شرک کی بنیاد بھی ہے اور زندقہ کی بنیاد بھی ہے۔ تو معجزہ کی حقیقت یہ ہے کہ دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے محبوب نے دعا مانگی، اور جب آپ نے دعا فرمائی تو وہ جو بکری تھی لاغر اور ضعیف، تو اس بکری کے حضرت صدیق اکبر کو فرمایا کہ بسم اللہ پڑھو اور دودھ نکالنا شروع کرو۔ تو حضرت صدیق اکبر نے جب ہاتھ تھنوں کی طرف لے گئے تو اس کے تو تھن بڑے تر و تازہ ہو گئے اور دودھ نکالنا شروع کیا۔ آپ کے ساتھ جو آدمی تھے انہوں نے بھی دودھ پیا۔ وہ جو بڑھیا تھی ام معبد، اس کے بھی برتن بھر گئے، اور بعض روایات میں ایک دفعہ نکالا، پھر دوسری دفعہ نکالا، پھر تیسری دفعہ نکالا، اور وہ دودھ ختم نہیں ہو رہا تھا۔ یہ برکات تھی اللہ رب العزت کی۔ تو اس کے بعد جب آپ تشریف لے گئے، پیچھے سے ابو معبد آ گیا، معبد کا ابو یعنی اس بڑھیا کا گھر والا۔ اس نے جب گھر میں دیکھا ہر طرف دودھ کے برتن بھرے ہیں، اس نے کہا یہ کیا ہے؟ تو اس مقام پہ آ کر ام معبد نے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نقشہ بیان کیا، سراپا بیان کیا، اور آپ کی نشانیاں بیان کی کہ یہاں ہمارے خیمہ میں ایک آدمی آیا، پھر آپ کے رخساروں کے حسن کا تذکرہ کیا، آپ کی آنکھوں کے حسن کا تذکرہ کیا، آپ کی زبان اور بولی کے حسن اور حلاوت کا تذکرہ کیا، آپ کے ظاہری حسن و جمال، باطنی حسن و جمال کا تذکرہ کیا، اور وہ ایسے انداز میں کہ آدمی پڑھ کے حیران ہوتا ہے کہ وہ اس وقت تک مومن نہیں ہوئی تھی، اس وقت تک وہ مشرکہ ہی تھی، لیکن اس نے اس انداز میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن و جمال بیان کیا کہ آج بھی سیرت اور شمائل کی کتب میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حلیہ مبارک کی بات آتی ہے تو ام معبد کی اس فصاحت، اس بلاغت کو پیش کیا جاتا ہے۔ وہ ایک لمبی، وہاں اب چونکہ ہم سفر میں ہیں تو اس سفر میں اگر میں اس ام معبد کے ان کلمات کی تشریح کروں تو ان کا جو حسن ہے وہ برقرار نہیں رہے گا ان کلمات کا۔ تو انشاءاللہ یہ بھی تفصیلی دروس سیرت میں وہ اس کے کلمات اور ان کی تشریح وہاں میں ذکر کروں گا۔ تو جہاں ذرا آپ اپنے ناظرین کو دکھا دیں کہ یہ ساری وہی وادی ہے، خیمہ اس مقام پہ تھا، اور یہ جو آگے ادھر ام معبد کا گھر ہے، ابھی گھر کے نشان تو نہیں رہے، اور یہ جو جگہ بنی ہے یہ بھی بعد میں کسی نے بنائی ہے، ظاہر بات ہے اب وہ پرانے والے خیمے تو نہیں۔ تو بہرحال علاقہ یہی تھا، وادی یہی تھی۔ اسی وادی میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس عظیم الشان معجزہ کا اظہار ہوا، اور اس کے بعد یہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے تشریف لے گئے۔ اللہ تعالی ہمیں آپ کی صحیح اتباع نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔